अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम आपके सामने 4 ख़बरों पर बात करेंगे। नंबर 1 है इलेक्शन कमीशन का एलामिया। नंबर 2 पे है वॉइस ऑफ अमेरिका का सर्वे। नंबर 3 पे है कि नून लीगी रहनुमा की अवाम के हाथों दुर्गत। और चौथी खबर है लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद जमील खान ने अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया। इन खबरों की तफसील से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अब हम आते हैं अपने मौज़ूआत की तरफ। पहला मौजू था हमारा इलेक्शन कमीशन का एलामिया। इस इलेक्शन कमीशन के एलामिये में सबसे पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने अपना एक बयान जारी किया है और उनके बयान के मुताबिक उम्मीदवारों और वोटर्स को बिलखुसूस तमाम सियासी जमातों को बिला खौफ व ख़तर इंतखाबी मुहिम के लिए महफूज और साजगार माहौल फराहम किया जाएगा। है ना ये इंटरेस्टिंग बयान। आप देख लीजिए कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर कितना मजाक कर लेते हैं। दूसरा इन्होंने ये कहा है कि इंतखाबात से पहले यानी 8 फरवरी से पहले इंटरनेट और मोबाइल सर्विस मुअत्तल की जा सकती है। ये इन्होंने कहा है, पहले से अलर्ट कर रहे हैं। और इन्होंने आगे चलकर ये कहा है कि जो सेंसिटिव या मोस्ट सेंसिटिव पोलिंग स्टेशंस हैं वहाँ पर इंटरनेट और मोबाइल सर्विस मुअत्तल की जा सकती है। अब मैं आपको अंदर की कहानी बताऊं कि इन्होंने सेंसिटिव या मोस्ट सेंसिटिव उन पोलिंग स्टेशंस को करार दिया है जहां तहरीक इंसाफ भारी अक्सरियत से जीतने जा रही है, क्योंकि इनके पास तमाम सर्वेज आ चुके हैं और उसके मुताबिक उन सर्वेज को देखते हुए 170 से जायद नशिस्तें कौमी असम्बली की ऐसी हैं जहां तहरीक इंसाफ बहुत आगे है। तो इन्होंने इलेक्शन कमीशन ने ये कोशिश की है कि उन तमाम पोलिंग स्टेशंस पर जहां तहरीक इंसाफ आगे है, लीड ले रही है, तो वहां ये इनकी कोशिश होगी कि इंटरनेट को बंद कर दिया जाए और मोबाइल सर्विस को मुअत्तल कर दिया जाए और इसी दौरान अपनी कोई गेम कर दी जाए और तहरीक इंसाफ के वोटों के साथ कुछ गड़बड़ की जाए। अब इसमें मैं आपसे अर्ज़ करूंगा कि जो पोलिंग एजेंट्स हैं उन्हें चाहिए कि फॉर्म 45 ज़रूर लेकर पोलिंग स्टेशन छोड़ें, उससे पहले पोलिंग स्टेशन से ना निकलें, क्योंकि आपको वोट डालने के बाद वोट पे पहरा भी देना है। और फॉर्म 45 जो है ये इसको कहा जाता है कि ये काउंटिंग रिजल्ट्स हैं। इसमें लिखा जाएगा कि फलां पोलिंग स्टेशंस पर फलां पार्टी के इतने वोट्स थे और ये आपको आरओ जो है रिटर्निंग ऑफिसर ये लिख कर देगा और उसका स्टैंप और साइन भी उस फॉर्म पर होना चाहिए। वो फॉर्म आप लेकर फिर आप जो है बाहर आइए। अब हम आवाम से ये अर्ज करना चाहते हैं कि जो है देखिए, हो सकता है कि इलेक्शन से 1-2 दिन पहले यानी 6 या 7 या 8 तारीख तक इंटरनेट को बंद कर दिया जाए, तो आपने उससे पहले अपनी वोट की पर्ची निकाल लेनी है। और उसका बहुत आसान तरीका है कि आप 8300 पर मैसेज करेंगे और उसके बाद आपके हाथों में आपके पास सिलसिला नंबर, घराना नंबर, ये सब कुछ आ जाएगा। पोलिंग स्टेशन आपका कौन सा है, ये सारी डिटेल आपके पास आ जाएगी। आप उसको नोट कर लें, एक पर्ची खुद से बना लीजिए जिसमें आप ये लिख सकें कि आपका वोट किस पोलिंग स्टेशन पर है और आपका सिलसिला नंबर क्या है, वोटर नंबर क्या है। तो आप फिर, ताकि अगर उस दिन इंटरनेट बंद भी हुआ तो आपके लिए कोई मुश्किल नहीं होगी। दूसरी बात यह कि जैसे हालात चल रहे हैं, हो सकता है जहां आप जिस पोलिंग स्टेशन पर आप वोट कास्ट करने जाएं वहां पर पीटीआई का कोई कैंप ही ना हो, तो इसलिए आप अपनी मुकम्मल तैयारी करके जाएं। ये दूसरी खबर है वॉइस ऑफ अमेरिका। वॉइस ऑफ अमेरिका ने सर्वे किया है
اور انہوں نے سروے نوجوانوں سے کنڈکٹ کیا ہے، اور اس کے مطابق انہوں نے یہ کہا کہ آپ کو سب سے زیادہ اعتماد کس ادارے پر ہے پاکستان میں، تو عوام کی اکثریت نے جواب دیا کہ پاک فوج پر ہمیں سب سے زیادہ اعتماد ہے۔ یہی تحریک انصاف کا موقف ہے۔ تحریک انصاف نے ہمیشہ یہ کہا ہے، عمران خان نے یہ کہا ہے کہ پاک فوج عمران خان سے بھی زیادہ ضروری ہے پاکستان کے لیے۔ دوسرے نمبر پر انہیں اپنی سپریم کورٹ پر اعتماد ہے، اور سب سے کم اعتماد الیکشن کمیشن پر نوجوانوں نے ظاہر کیا ہے، جو آپ لوگوں کے سامنے ہے کہ الیکشن کمیشن کس طرح سے ایک پارٹی کو مسلسل دبانے میں سرگرم ہے۔ تیسری خبر ہے، نون لیگ کے رہنما ہیں یہ رانا رؤوف بہاول نگر سے، یہ ووٹ مانگنے گئے تو عوام نے ان کی درگت بنا دی اور انہیں کھری کھری سنائی کہ آپ کس منہ سے ووٹ لینے آئے ہو، آپ نے کیا کیا ہے عوام کے لیے۔ یہ ذرا ویڈیو دیکھیے۔ جی، تو آپ نے دیکھی، اب عوام باشعور ہو چکے ہیں، وہ دیکھ رہے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ کس سیاسی جماعت نے، کس لیڈر نے ہمارے ساتھ کیا کیا ہے۔ صاف شفاف الیکشن ہوئے تو ان کا جیتنا ناممکن ہے۔ اور چوتھی اور آخری خبر یہ ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد جمیل خان نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ انہوں نے اپنے استعفے میں یہ لکھا ہے کہ یہ ذاتی وجوہات پر میں دے رہا ہوں استعفیٰ، اور اس میں انہوں نے ایک بہت خوبصورت لائن لکھی ہے۔ یہ 10 سال سے لاہور ہائی کورٹ میں ایز اے جج تعینات تھے اور اپنے فرائض انجام دے رہے تھے۔ انہوں نے ایک لائن اپنے استعفے میں لکھی ہے کہ "An ounce of discretion is worth a pound of wit"، یعنی ان کا کہنا یہ ہے کہ ثوابدید کا 1 اونس عقل کے 1 پاؤنڈ کے قابل ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ اونس جو ہے وہ پاؤنڈ سے بہت چھوٹا ہوتا ہے۔ اور ساتھ ہی استعفے کے آخر میں انہوں نے ہندی مکتب سے علامہ اقبال کی ایک دن غزل کے چند اشعار لکھے ہیں انہوں نے، اس سے ان کا استعفیٰ دینے کا مقصد واضح ہو جاتا ہے۔ آپ کی خدمت میں لگا بھی دوں گا میں استعفے کی کاپی۔ وہ کہتے ہیں کہ آزاد کی ایک آن ہے، محکوم کا ایک سال۔ آزاد کی ایک آن ہے، محکوم کا ایک سال، کس درجہ گراں سیر ہے محکوم کے اوقات۔ آزاد کا اندیشہ حقیقت سے منور، محکوم کو اندیشہ گرفتار خرافات۔ محکوم کو پیروں کی کرامات کا سودا، ہے بندہ آزاد خود ایک زندہ کرامات۔ اقبال یہاں نام نہ لے علم خودی کا، موضوع نہیں مکتب کے لیے ایسے مقالات۔ اب اس سے واضح ہوتا ہے کہ وہ ایک آزاد من شخص ہیں، اور انہیں وہاں پر آزادی سے کام نہیں کرنے دیا جا رہا تھا۔ جب ہی انہوں نے علامہ اقبال کی اس غزل کے چند شعر کاپی کیے، اور آپ دیکھ لیجئے کہ اس میں ہر مصرے میں تقریباً آزاد کا لفظ استعمال ہو رہا ہے۔ تو اب آپ اس سے اندازہ کریں کہ انہیں ان کے عہدے پر کام کرنے کی آزادی نہیں تھی، اور ان سے کچھ ایسے کام کروانے کی کوشش کی جا رہی تھی جو ان کی منشا کے خلاف تھے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔